बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज नए दिन का आगाज़ करते हैं नई वीडियो के साथ। सबसे पहले तो हम सब ने नमाज़ पढ़ी थी, तो मैं ये इसको नमाज़ का कहने आई बड़े बेटे को। तो ये देखें कहाँ पे छुप के किस कोने में ये मोबाइल देख रहा है। ये मोबाइल का बहाना है। नाश्ता तो हमने तकरीबन 7 बजे तक इकट्ठे करना होता है, लेकिन ये अभी फ़जर का टाइम था। नमाज़ पढ़ने की बजाय मस्जिद में जाने में अभी सिर्फ इसके 5 मिनट थे, और ये चावल जो है ना रात के पड़े हुए थे, तो वो खाना शुरू हो गया छुप के। इसको मोबाइल का बहाना चाहिए बस। और मैं इसको डांट रही थी कि हम जो जुमात का टाइम जो होता है ना मस्जिद का, वो थोड़ा लेट होता है। आपको पता है घर में हम नमाज अजान होने के फ़ौरन बाद थोड़ी देर बाद नमाज़ पढ़ लेती हैं। कुरान पाक सब पढ़ना शुरू हो गए थे, तो इसको बहाना चाहिए बस। एक कोने ढूंढता फिरता है कि जहाँ पे मुझे नमाज ना पढ़नी पड़े, कोई काम ना करना पड़े, तो मैं जो है ना बैठ कर मोबाइल देखता रहूँ। खाने का भी बहाना है, खाने टाइम भी इसको मोबाइल चाहिए, और जब भी फारिग होगा सिर्फ इसको मोबाइल चाहिए। तो मैं अल्लाह ताला से हमेशा यही दुआ मांगती हूँ कि जिस तरह हम सब बहन भाई बचपन से नमाज सारा कुछ पढ़ते थे, इसी तरह अल्लाह इसके दिल में भी जो है ना डाले। और थोड़ी शुक्र है अल्लाह ने दुआ सुन ली है। जाता ज़रूर है, लेकिन मेरे 10 बार कहने के जो है ना बाद फिर जाता है मस्जिद में। तो शुक्र है आज इसने रात को मामू के पास थोड़ा काम किया था दुकान पे। मामू ने इसको आज जो पैसे दिए थे, तो मैंने कहा चलो आज हम सबको नाश्ता करा दो। तो ये मैं दूध बॉयल कर रही थी। कहते हैं आपका पानी डालना इसमें लाजमी होता है, पहले दूध वाले ने इतना पानी डाला होता है और थोड़ा आप डाल देती हो। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, जब हम अमीर हो जाएंगे ना तो फिर दूध में पानी नहीं डाला करूँगी, आगे से हंसते हैं। कहते हैं अल्लाह, मैं कहती हूँ नहीं, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए हर हाल में। तो वो मुझे आदत है थोड़ा सा दूध में पानी डालने की। तो मैंने दूध बॉयल किया। सब ने कहा लस्सी बनानी है और बन खाना है। ये बन लेके आया, आज पहली दफ़ा अपने पैसों के लेके आया था। इसने 500 रुपीज़ दिए थे कि आज नाश्ता मैं कराऊंगा। वो भी मामू ने कहा, मैंने कहा, सब ने कहा कि सबसे पहले माँ का हक होता है पैसों के ऊपर। तो आज जो है ना तुम जो एक रात थोड़ा काम करके आए हो, तो मामू के पास तो तुम्हें पैसे मिले, हमें नाश्ता करा दो। फिर इसने आज दिल खोला और हम सबको ये नाश्ता कराया। ये खुद ही बन लाया था, दही ला के दिया कि मामा ये जो है ना नाश्ता बना दो। तो मैं खुश हो रही थी। तो मैंने कहा मैं वीडियो में ना दिखाऊँ कि मेरा बेटा आज हमारे लिए नाश्ता लाया, तो खुश हो रहा था। तो मैं ये लस्सी बनाने के लिए आ गई थी। अभी याद है तो जो है ना अम्मी और बहन और अब्बू वगैरह तो सोए हुए थे, उनका अगर लाना पड़ता ना तो इसने वैसे ही बेहोश हो जाना था। तो इसने देखा कि सब सो गए हैं, बस मामू मामी और हम जाग रहे थे, तो ये बस हमारे लिए लेके आया। सारे मामू के कमरे में बैठे हुए थे, गप्पे वगैरह लगा रहे थे। और इसने मोबाइल जो है ना थोड़ा इसका ख़राब हुआ था, इसके मामू ने सही करा दिया इसको। तो वो पापा से ना कुछ पूछ रहा था, तो मैं जो है ना रात की लड़ाई कर रही थी कि इसको मोबाइल नहीं देना। हमारे मोबाइलों की इसने आत्मा रोली हुई है, तो अब इसको इसका खुद का मोबाइल आप पकड़ा रहे हैं, इसके हवाले भी नहीं करना। ये मैट्रिक के पेपर क्लियर करेगा तो फिर इसको मोबाइल देंगे। अब इसके 9th क्लास में पढ़ रहा है, साइंस रखी हुई है। मुझे हर टाइम इसकी पढ़ाई की फ़िक्र लगी रहती है, और पापा जो है इसके वो देख ले पूरे साथ उसके लेट के बैठ के, बल्कि उनको सारा समझा रहे हैं कि लाओ तुम्हें व्हाट्सएप बना के दूँ, ऐसे करूँ। मुझे गुस्सा आ रहा था, तो मेरी कौन सुनता है। खैर मैं बस दुआई मांगने के लिए हूँ। मैं नमाज में दुआई मांगती रहती हूँ कि अल्लाह ताला इनको कामयाबी अता करे और अपने पेपरों में अच्छे नंबरों से पास आए। मुझे कहता है मामा जब आप दुआ मांगते हो फिर किस बात का डर है, मुझे मोबाइल लेने दो। ये आजकल के बच्चों का हाल है। तो दूध जो है, मैंने कहा ये ना हो वीडियो के चक्कर में दूध जो मैंने चूल्हे के ऊपर रखा हुआ था काफ़ी देर का बॉयल होने वाला है, बल्कि हो गया था। तो लस्सी जो है वो हमेशा ठंडी मज़े की लगती है। तो मैंने जो दूध था अम्मी का ले लिया, फ्रीज़र में पड़ा हुआ था ठंडा। मैंने कहा चलें सारे लस्सी पिए, मज़ा तो फिर आए ना। तो मैंने उनका बना लिया, वो मेरा दूध यूज़ कर लेंगे। तो अब्बू जो है ना ख़ास कर उनको आज पता चलेगा कि ये मेरा दूध है, वो बोलेंगे कि तुम तो पानी डालती हो और हमारा सही वाला दूध तुमने ले लिया। तो अब्बू से ये बस हमारी जो है ना लड़ाई रहती है। तो ये सब हम नाश्ता करने बैठ गए, तो बहुत मज़ा आया था, क्योंकि आज मेरे बेटे ने नाश्ता कराया था हमें। खुद उसने बन वगैरह नहीं खाया, बस कहता लस्सी दे दो मुझे। तो हम सबको काफ़ी मज़ा है। मैंने कहा रेहान इस तरह दुआएं लेनी चाहिए। कहता हाँ रोज़ आपको पैसे दें। आज ना हमारे घर खास गेस्ट भी आने वाले थे, सारा दिन जल्दी से सफाइयाँ की, तो शाम हुई तो अंकल आ गए। अंकल पहले मिठाई जो थी वो अंकल की तरफ से थी, अब उनकी दादों की तरफ से हमें मिठाई के डिब्बे आए थे। जो मुस्तफ़ा छोटा बेबी हम आया हुआ है, अंकल के घर में मेहमान आया नया, अल्लाह ताला ने अता किया। तो उनकी दादों के भी ये डिब्बे ज़बरदस्त थे। सबकी हमारी मिठाई आई थी, और साथ हमारी छोटी दुनिया की आज बर्थडे थी। तो बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए भी हमने जल्दी से सारा दिन मेरा सफाइयों में गुजर गया था, खाना बनाने में गुजर गया। तो खाना भी साथ साथ आपके साथ शेयर करूँगी। तो सारे बैठ के बातें वगैरह, अभी अंकल अंदर ही आए थे, थोड़ा इनको आधा घंटा हुआ, फिर हमने खाना वगैरह केक हर चीज़ रेडी करके कमरे में ले आए थे। तो छोटी दुनिया के बर्थडे के लिए हमने 3 चीज़ें काटी, केक काटा, पेस्ट्री काटी और एक क्रीम पफ छोटा सा बिल्कुल उसके साइज़ का, उसके ऊपर भी कैंडल लगाई। तो सब बड़ा खुश हुए। अंकल ने कहा ये तो आपने कमाल किया, जितना सा वो है उतनी इतनी छोटी छोटी उसने चीज़ें कट की हैं बर्थडे के लिए। तो सब ने हमने इसको गिफ्ट भी दिए थे, लेकिन उसको ज़्यादा पैसे ही दिए थे, क्योंकि उनके पास तो पहले ही टॉयज़ के और उनका घर भरा हुआ है, उनके पास जगह ही नहीं होती खिलौने रखने के लिए। तो हमने कहा अपनी मर्ज़ी से इसको बाद में जो मर्ज़ी ले देना। सब ने इसको पैसे दिए।
اور انکل اس کے لیے گفٹ لائے تھے، وہ بھی دکھاتے ہیں۔ تو یہ سب سے پہلے اس نے جو ہے ہیپی برتھ ڈے اس کی وہ خود بھی اپنی برتھ ڈے پہ کلیپنگ کر رہا تھا، کیونکہ اس کو پہلے ہی میں اس کی ہر روز کہتی ہوتی ہوں ہیپی برتھ ڈے عیسیٰ، تو اس کی ماما کہتی جس دن اس کی اپنی ہیپی برتھ ڈے ہوگی اس دن چاہے وہ خوش نہ ہو، لیکن آج واقعی 1 سال کا ہو گیا تھا، تو وہ واقعی بڑا خوش ہوا کہ سارے کمرے میں وہ ہیپی برتھ ڈے جب اونچی سے آواز میں سب نے کی نا تو خوش ہو گیا۔ ہم نے کہا اس کو بھی کیک کھلاؤ، کیک اس کو ویسے ہی بہت پسند ہے، کھاتا ہے وہ۔ انکل اس کے لیے یہ گاڑی گفٹ میں لائے تھے، تو بہت پیارے اچھی تھی، وہ خوش ہوا تھا تو چلا رہا تھا جو ہے نا اس کا میوزک جو چل رہا تھا، تو سب بچوں کا یہی تھا کہ اس کو جیسے بھی ہم لے کے باہر جائیں اور باری باری ہم سارے گاڑی پہ بیٹھیں۔ تو ابھی ہمیں پتہ تھا کہ بس 5 منٹ کی بات ہے، سب بچوں نے نا اس کی گاڑی کے اوپر بیٹھنا شروع کر دینا، تو اس لیے ہم نے ٹیبل کے اوپر ابھی اس کو بٹھایا تھا کہ وہ کیا کرتا ہے۔ تو وہ بڑا خوش ہو رہا تھا، اور ہم ہمیشہ اللہ سے دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے ماں باپ کو اس طرح سلامت رکھے، بہن بھائیوں کو اس طرح اللہ تعالیٰ ہمارا گھر خوشیوں سے بھرا رہنے دے، اور بچوں کے ساتھ گھر میں بہت رونق ہوتی ہے، کبھی کسی کی برتھ ڈے، کبھی کسی کا کوئی نہ کوئی فنکشن آتا رہتا ہے، تو سب اکٹھے ہوتے ہیں نا تو بہت خوشی ہوتی ہے، گھر میں رونق لگ جاتی ہے، سب واقعی بہت خوش تھے۔ ہم بھی جلدی سے، میں نے کھانا پکانے میں مصروف تھی، کبھی کچھ کر رہی ہوں کبھی کچھ، کیونکہ گھر میں سب سے بڑی ہوں تو زیادہ ذمہ داری میری بھی ہوتی ہے کہ سب کو دیکھ لوں۔ پھر برتھ ڈے ختم ہو چکی تھی، میں نماز پڑھنے عشاء کی بیٹھ گئی، تو نماز پڑھنے کے بعد تھوڑی سی جبکہ یہ دونوں بہنیں رہنے آئی ہوئی ہیں، میں نے کوئی تسبیح میری ساری چھوٹ گئی ہیں، کیونکہ نماز پڑھ کے سلام پھیرنا ہوتا ہے، نماز پڑھی ہوتی تو آوازیں آ رہی ہوتی ہیں آپ ہی ایسے کر دو، آپ ہی ایسے کر دو، تو میں ان کو بول رہی تھی کہ کس دن گھر جاؤ گی اور میں اپنا تسبیح وغیرہ دوبارہ شروع کروں گی۔ تو یہ شامی کباب بھائی نے کہا بنا دو، دال اور چکن کے میں نے پریشر کوکر میں ڈالا، اس میں پیاز لہسن ادرک ٹماٹر ڈال کے رکھ دیا، پودینہ زیادہ سارا اس میں جائے گا بعد میں جب اس کو مکس کریں گے، نمک مرچ ہلدی ڈال کے اس کو رکھ دینا ہے۔ لہسن ادرک کا پیسٹ بنا کے ڈالنا ہے، ثابت نہیں ڈالنا، تو بس پریشر کو لگا دوں گی، 5 منٹ کے لیے دال ہماری ریڈی ہو جائے گی۔ تو پھر اس میں پودینہ جو ہے نا ریڈی ہونے کے بعد اس کو دال کو اچھی طرح میش کر لوں گی، تو پھر اس میں پودینہ سارا ڈال لوں گی، تو شامی ٹکیاں آلموسٹ ہماری ریڈی ہو جائیں گی۔ اتنی مزے کی خوشبو آ رہی تھی، اور ساتھ جو ہے چنوں والے چاول بنائے تھے، وائٹ پلاؤ بچوں نے کھانا تھا، بالکل سمپل سا بنایا تھا، کوئی چار وغیرہ کچھ نہیں ڈالا بچوں کے لیے۔ تو پھر سب نے گھر میں جس نے کھانا کھایا، باقی ہم نے کہا نہیں آج برتھ ڈے ہم نے تو باہر جا کے کھانا کھانا ہے۔ بھائی نے کہا ٹھیک ہے، یہ سارے بچوں کو ہم نے دے کے آج زندگی میں پہلی دفعہ یہ پلان بنا تھا۔ ٹکیاں بہت کمال کی بنی، سب نے کہا کباب کھانے کا مزہ آ گیا شامی نا، تو اس کی خوشبو بہت کمال کی آ رہی تھی، اتنے مزے کے لذیذ بنے تھے۔ تو پھر ہم باہر چلے گئے، سارے بچوں کو کسی کو بھی نہیں پتا، سارے بچے کھانا کھا کے سو گئے تھے، تو یہ بھائی ہمیں لیٹ نائٹ باہر لے آیا، امی میں میری چھوٹی سسٹر اور بھابھی اور بھائی تھے، ہم 5 لوگ تھے، اور آپ یقین جانے پہلے کسی کو پتہ نہیں چلا، ساتھ صرف چھوٹی دنیا جاگ رہی تھی، اس کو اٹھا کے لے آئے تھے ہم باہر، تو وہ ادھر برتن جو ہے نا وہ توڑنے لگا تھا، تو یہ ریسٹورینٹ ان کے چاچو کا ہی ہے، تو ہم نے کہا کوئی بات نہیں برتن توڑے گا، ان کو بتا دیں گے کہ آپ کے گھر سے مہمان آیا ہوا ہے، تو ہم کیا کریں۔ تو وہ ہنس رہے تھے کہ یہ تو سارا کچھ الٹا پلٹا کر دے گا، تو سائڈ پہ کر دو۔ پھر ہمارے کھانا جو آرڈر کیا تھا وہ آ گیا، آج بھائی نے آرڈر کیا تھا، اس نے جو ہے شامی کباب سیخ کباب تھے، نیبلرس تھے، ٹکے تھے، اور ساتھ سجی کی اس نے پلیٹر منگوایا تھا کوارٹر کہ سجی ٹرائی کرتے ہیں، ہر چیز بہت کمال کی تھی، نان بھی اتنے مزے کے تھے، چودھری سجی نام ہے ان کے ریسٹورینٹ کا، اتنا مزہ آیا کھا کے کہ بہت کمال کی، انہوں نے سارا کچھ کمال کا تھا، مزہ آ گیا کھانے میں۔ بچوں کی کالز مجھے آنا شروع ہو گئی تھی، اور میرا کھانا مشکل ہو گیا تھا، ان کو غصہ آ رہا تھا کہ آپ کھانا کھانے چلی گئی ہیں، پھر بھائی نے یہ واپسی پہ آئس کریم میں لے گئے، آئس کریم پارلر میں آئے، اتنا مزے کی ان کی آئس کریم بہت کمال کی تھی، چمن والوں کی طرح بالکل پرفیکٹ، اور چمن سے زیادہ مزے کی تھی، تو بہت مزیدار یہ آئس کریم تھی۔ پھر میں نے امی نے ہم نے اپنے فلیورز، چھوٹی سسٹر نے بھی اپنی پسند کے فلیورز لیے، مزہ آیا، اور ہمیں پتہ تھا گھر جا کے بچوں نے جو اب ہماری جان نہیں چھوڑنی، تو پھر پلان بنایا کہ نیکسٹ ویک میں بھائی کہتے ہیں ان کو بھی باہر لائیں گے، ساری فیملی آئے گی، تو اس کے ساتھ ہی نئی ویڈیو کے ساتھ ملوں گی، نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، ولاگ کے ساتھ، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔